Assalamualaikum everyone. So this is the story time with me again. And last time जो हमारा स्टोरी टाइम था ना, उसके नीचे बहुत ज़्यादा क्लाइंट्स के फीडबैक आए थे कि आप हमेशा अभी मीन क्लाइंट स्टोरी से आनी है, प्लीज़ कोई अच्छी क्लाइंट की स्टोरीज भी तो होंगी ना, तो वो भी हमारे साथ शेयर करें. सो आज जो मैं आपके साथ स्टोरी शेयर करना जा रही हूँ वो इट वॉज ऑल्सो वन ऑफ द जिसकी वजह से हम लोगों ने सैलून की पॉलिसी बनाई थी. एंड ऑल्सो इट इन्वॉल्व्स अ वेरी मीन क्लाइंट एंड इट इन्वॉल्व्स अ वेरी गुड क्लाइंट ऑल्सो. ठीक है, तो शुरू करते हैं. तो ये जो क्लाइंट हैं ये आती हैं और ये कहती है मेरे भाई की शादी है, तो मैंने जो है हाईलाइट्स करवानी है मिली. सो आफ्टर द कंसल्टेशन शी सिट्स ऑन माई चेयर एंड वी स्टार्ट फॉइलिंग ऑन हर हेड. एंड देन थोड़े से टाइम के बाद जो है ना, लाइक फॉर एग्जाम्पल 3 या 4 फॉइल्स रह गई होंगी. एंड शी सेड कि मेरा सर बहुत ज़्यादा भारी हो रहा है, मेरे सर में बहुत ज़्यादा तकलीफ हो रही है, प्लीज़ रुक जाएं एवरीथिंग. सो आई सेड कि डू यू हैव एनी इशू ब्लड प्रेशर का या कोई और प्रॉब्लम है आपको? एंड शी सेड कि नहीं, बस आप रुक जाएं. सो आई आस्क है कि जी वांट मी टू स्टॉप द प्रोसीजर या लाइक आप इसके साथ कंटिन्यू कर सकोगे? तो शी सेज कि नहीं, मेरे भाई की शादी है, मैंने करवाना बहुत ज़रूरी है, ये है वो है फलाना टिमकाना, बस थोड़ी देर के लिए मुझे ना ज़रा ब्रेक देते हैं. तो हम कहते हैं अच्छा ठीक है. फॉइल्स वैसे ही कंप्लीट हो गई होती हैं और तो हम लोग इनके लिए 7 अप और वो नमक डाल के वो सारे थोड़े टोटके वगैरह करके उनको वी ट्राई टू सूट हर. एंड देन फिर 15-20 मिनट के बाद जो है आई सेंड द स्टाफ अगेन टू हर एंड से कि अगर आप इफ़ यू आर फीलिंग बेटर तो कैन वी स्टार्ट अप्लाइंग द बेस कलर ऑन योर हेयर. तो शी सेज कि हाँ आई एम फीलिंग बेटर, आप जो है आराम से अपना प्रोसीजर करें, कोई मसला नहीं है. तो वी से ओके एंड देन वी स्टार्ट अप्लाइंग द डाई ऑन हर हेड. माइंड यू कि उस बंदी को एक्चुअली में एक प्रॉब्लम थी जो उसने अभी तक हमें रिवील नहीं की. एंड वो मैं आपको एंड में बताती हूँ कि उसका क्या सीन था. लेकिन अभी वो आराम से जो था ना बाकी का प्रोसीजर करवाने शुरू हो गई. ठीक है. अब जो है ना वो स्टाफ वो डाई लगाना शुरू कर देता है. खैर जी, होता क्या है कि डाई भी लग गया, फॉइल्स भी लग गई. 10 मिनट के बाद जो है वो दोबारा कहना शुरू कर देती हैं कि हाय मुझे बहुत घबराहट हो रही है, ये उतार दें प्लीज़, मेरी शीट उतार दें, मेरी फॉइल्स उतार दें, सारा कुछ, बस मेरी तबीयत ख़राब हो रही है, मुझसे बॉडी बर्दाश्त हो रहा है, बस ख़त्म कर देंगे सारा कुछ, मैं बताएं. ठीक है. तो आई कम अगेन एंड आई से कि आप बार बार मुझे ये कह रहे हो, मैंने आपको पहले ही कहा था कि प्रोसीजर जो है कंप्लीट होने से पहले ही कि मतलब यानी कि जब हम हाफ वे थ्रू थे तो मैंने आपको कहा था कि मैं रोक दूं. आपने मुझे कहा कि नहीं, यू आर रियली डेस्परेट टू गेट दिस डन एंड नाउ यू आर लाइक सेइंग कि नहीं उतार देंगे वो सके कि. तो मैं अगर उतार दूंगी तो हाफ वे पैचेस और ब्लीच के साथ हमारा सर बुरा हाल हो जाएगा, तो अब मैं क्या करूं वाला सीन है. एंड शी स्टार्ट्स क्राइंग एंड शी स्टार्ट्स स्क्रीमिंग कि नहीं मेरी फॉइल्स उतारे एंड सारा कुछ एनीथिंग. एंड शी ऑल्सो कॉल्स मी लाइक अ वर्ड. ठीक है. तो बेसिकली गाली निकाल के वो मुझे कहती हैं. अच्छा, उनके मिसबिहेव करने के पीछे भी एक रीज़न था जो ऑब्वियसली बाद में मुझे समझ आया, लेकिन उस वक्त तक क्योंकि उस बंदी ने नहीं बताया हुआ था तो मुझे पता नहीं था. लेकिन खैर जब वो इस तरह अब्यूज़ करती है ना तो मैं कहती हूँ कि आप प्लीज़ अपने साथ को कहती हूँ कि इनकी फॉइल्स उतारें, इनको वॉश करो, इनको रिलैक्स करो. ठीक है. अच्छा, हम उनको धो के जब हम उनको सीट पे लेके आते हैं और वो मुझे कहती है मेरा प्रोसीजर कंप्लीट करें ना एवरीथिंग. अब हाफ वे थ्रू फॉइल्स लेवल 8 कोई लेवल 7 प्रॉपर कोई कट डाउन आया नहीं हुआ एंड इन्होंने ऑलिव वॉश करवाना था. ठीक है. तो शी गोज लाइक कि जी अब इसको मुकम्मल करें. तो मैंने कहा मैं तो नहीं अब डाई लगा रही, मैं तुम्हारे सर पे डाई कैसे लगा दूं लेवल 8 के साथ एंड सारा कुछ. एंड देन बिकॉज ऑब्वियसली थोड़ा सा मुझे गुस्सा चढ़ गया हुआ था बिकॉज ऑफ द वर्ड शी कॉल्ड मी ना, तो ऑब्वियसली मेरी सेल्फ रिस्पेक्ट भी हर्ट हो रही थी. मैंने कहा भाई मैं अब आपका काम नहीं कर रही हूँ, अगर आपने मुझे पैसे लेने हैं तो वापस लो और जाओ, मैं अब आपका काम नहीं कर रही हूँ. क्योंकि भाई काम भी करके दो और फिर नखरे भी उठाओ और फिर बदतमीजी और गालियां भी बर्दाश्त करो, ये नहीं मेरे से होगा. अब जो है ना बेसिकली प्रॉपर ड्रामा स्टार्ट हो जाता है. शी स्टार्ट्स कॉलिंग समबडी ऑन द फोन, आई थिंक ऑन द अदर साइड ऑफ द फोन उनके साथ तो भाई थे जिनकी शादी हो रही थी या उनकी बहन थी, और फोन पे उनको बता रही हैं और मेरे मतलब शी इज कॉलिंग मी नेम्स और मतलब फुल गालियां निकाल रही हैं. कभी माँ को फोन करिए, कभी बाप को फोन करिए, कभी भाई को फोन करिए, कभी बहन को फोन करिए, मियाँ को फोन करिए. 5-6 कॉलें उस बंदी ने आधा घंटे की. मैं भी पता नहीं क्यों ढीठ हो गई थी, मुझे बहुत गुस्सा चढ़ गया हुआ था. ठीक है. तो मैंने कहा मैंने भी नहीं करना, आप पैसे लेंगी वापस और आप जाएंगी, मैंने बदतमीजी लोगों का काम नहीं करना. तो अच्छा, वो क्या कर रही थी, फोन कर करके किसी को बुला रही थी कि कोई आए और यहाँ पे तमाशा लगे ना एवरीथिंग, और कोई आने के लिए तैयार नहीं था. मे बी हर फैमिली न्यू कि शी डज लाइक दैट, तो कोई भी नहीं आया. उनके हस्बैंड ने भी इनकार कर दिया एंड उनके फोन की वो ना जान के स्पीकर फोन पे बात कर रही थी. और हो क्या रहा था कि वो कॉन्वर्सेशन हमें सुनाई दे रही थी कि कोई बंदा इनको क्या कह रहा है ना. तो खैर फाइनली आई थिंक उनके भाई जो हैं वो आने के लिए तैयार हो जाते हैं
اچھا جی 10 منٹ بعد جو ہے نا وہ بھائی صاحب جو ہیں وہ سلون پہ تشریف لے آتے ہیں اور دروازہ کھٹکھٹاتے ہیں لٹرلی لائک بینگنگ آن مائی ڈور اینڈ سیئنگ کہ جی کھولیں یہ ویسا کر کے. سو میرے سب کو پتہ ہے کہ مطلب یہ نہیں کہ نا ہمارے سلون کے باہر لکھا ہوا ہے نو مین الاؤڈ لائک ویری اسٹرکٹلی وی ڈونٹ الاؤ دا مین ان سائڈ. تو سو ہی از لائک دھڑ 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 دروازہ ہی کمز ان سائڈ اینڈ ہی کیا ہوا ہے آپ میری بہن کا کام کیوں نہیں کر رہی, وائی ڈیڈ یو میک ہر کرائی, آل پروٹیکٹیو آف ہر اینڈ ایوری تھنگ. تو میں نے کہا صرف وہی آپ کی بہن ہے, ہم لوگوں کی کوئی ریسپیکٹ نہیں ہے, آپ ادھر آ کے اتنا شور مچا رہے ہیں اینڈ ایوری تھنگ, وڈ یو ناٹ لائک ٹو ہیئر دا آر سائڈ آف اسٹوری, اینڈ لائک بتائیں اینڈ ایوری تھنگ. تو وین آئی اسٹارٹیڈ ابھی بات کرنا اس کو میں بتایا, آئی واز لائک ٹیلنگ ہر وٹ شی ڈیڈ ان ٹو 5 minutes کہ یہ انہوں نے اس طرح کیا ہے ہمارے ساتھ. تو کہتا ہے کہ ڈونٹ یو نو شی از پریگنینٹ, یو ور سپوز ٹو بی ایکسٹرا کیئرفل ود ہر. اینڈ آئی واز لائک واٹ, اینڈ ہی گوز ہاں جی آپ کا فرض بنتا ہے, آپ کو پوچھنا چاہیے تھا کہ وہ پریگنینٹ ہیں یہ وہ ایسا کر کے. اینڈ آئی واز لائک ہائے اللہ. اب جیسے ہی مجھے پتا چلا کہ شی واز پریگنینٹ آئی اسٹارٹیڈ فیلنگ ویری گلٹی, بٹ آئی واز آلسو اسکیئرڈ کہ اگر میں نے اب دوبارہ کام کرنا شروع کیا اس کا اور اس کی زیادہ طبیعت خراب ہو گئی یا فینٹ وغیرہ ہو گئی, ناؤ آئی نو دا ریزن, اور اس کو مطلب نوزیا ہو رہا ہے سارا کچھ, تو پھر میں کیسے مینیج کروں گی. تو آئی سیڈ ٹو دا بردر کہ بھائی مجھے کوئی بندی چاہیے, تمہاری بیوی یا تمہاری بہن یا تمہارے گھر کا کوئی بندہ جو اس کو بیٹھ کے جو ہے پراپرلی نرس کرے اور اس کا دھیان کرے, اور ہم جو ہے ڈائیں لگائیں ساتھ سے پیار پیار, اور میں خود کام کر دوں گی, بٹ یو ہیو ٹو بی لائک وی وانٹ سم لائک ہمیں ایک اٹینڈنٹ دو. کہ وہ اس کو بلاتے ہیں اپنا ان کی بڑی بہن کو, اور پھر وہ آتی ہیں, لوگ ڈائی وغیرہ کرتے ہیں, ان کا پروسیجر ختم کرتے ہیں اور ان کو خداحافظ کرتے ہیں. سو اٹ واز اے لیسن فار می کہ او مائی گاڈ. اچھا اب ہوتا کیا ہے کہ وہ چلی جاتی ہیں سارا ہنگامہ کر کے اینڈ میں اپنا وہ کروا کے ایک بندی تھی جو سائڈ پہ اپنا ایکسٹینسو کروا رہی تھی. کہ وہ جو بندی تھی نا, وہ جو ایکسٹینسو کروا رہی تھی, انہوں نے ادھر کچھ نہیں کہا, میرا ان کے ساتھ کوئی انکاؤنٹر نہیں ہوا یا کچھ اس طرح کر کے. شی لیفٹ اے پیپر فار می ود دا باکس آف ڈونٹس فار مائی اسٹاف آن دا ریسپشن, اینڈ بفور لائک شی لیفٹ ایکسٹینسو کروا کے شی لیفٹ, اینڈ دین شی کیم بیک آفٹر 20 minutes, اینڈ ریسپشن کے اوپر انہوں نے شاہ زیب کو ایک پیس آف پیپر دیا. اٹ واز اے لیٹر فار می اینڈ ڈونٹس. ٹھیک ہے, آج تک مجھے اس بندی کا نام نہیں پتا, ہم ان کو ایکسٹینسو ڈونٹس والی کلائنٹ ہی کہتے ہیں. وی آلسو پوسٹڈ لائک اسٹوری فار ہر آن لائک تھینک یو اسٹوری فار ہر آن آر انسٹا. اچھا وہ کیا کرتی ہیں, وہ جو لیٹر ہے اس کے اوپر لکھا ہوا ہے کہ ملیحہ دس از اے لیسن فار یو, اینڈ یہ جو ہے نا میں نے تمہارے لیے ایک ریلیز فارم بنایا ہے, اس کو پلیز اچھے طریقے سے ٹائپ کروا کے میک اے پالیسی اینڈ اسٹارٹ گیٹنگ دا ریلیز فارم سائن فرام آل دا کلائنٹس. سو اب جو سارے کلائنٹس مجھے آ کے پوچھتے ہیں نا کہ ملیحہ تم یہ سائن کیوں کرواتی ہو ریلیز فارم اور یہ وہ سا کر کے, اٹس فار مائی اون پروٹیکشن اینڈ فار یور پروٹیکشن اینڈ فار مائی اسٹاف پروٹیکشن, اینڈ اٹس ویری امپورٹنٹ تھنگ. پاکستان کے سارے سلون والوں کو جو ہے وہ دے شوڈ گیٹ اٹ سائنڈ. اس میں لکھا ہوا ہے الرجیز آپ کو اگر کوئی ہیں, اگر آپ پریگننٹ ہیں, اگر آپ کی کوئی باکس ٹائی ہسٹری ہے, اینڈ سارا کچھ. اٹ واز سچ اے گڈ gift from one of my clients, and like I learned the hard way, but I learned it anyway. So yeah, I hope you like my story. I'll see you in the next one.